अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, ब्रेकिंग न्यूज़ शेयर करता चलूं कि कराची में कैप्टन सफदर को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस हवाले से आपके साथ तफसीलात शेयर करूंगा, लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, अपने दोस्तों के साथ लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, कैप्टन सफदर को कराची से गिरफ्तार कर लिया गया है। ये ब्रेकिंग न्यूज़ है आज की कि गुज़श्ता रोज़ कैप्टन सफदर ने मज़ार कायद पर, कायद आज़म की मज़ार पर नारे लगवाए थे कि वोट को इज़्ज़त दो। मुस्लिम लीग नून के कारकुनान भी वहाँ पर मौजूद थे जिन्होंने ये नारे लगाए। कैप्टन सफदर खुद नारे लगवा रहे थे। टीवी स्क्रीन पर बहुत सारे दोस्तों ने देखा होगा। मरीम नवाज़ ने क्योंकि हाज़िरी दी थी मज़ार कायद पर, जैसे ही कराची पहुंची थी तो कैप्टन सफदर भी उनके हमरा थे। फिर कैप्टन सफदर ने हाज़िरी देने के बाद फिर नारे लगवाए, जिस पर हुकूमत के जो वज़रा साहिबान हैं उन्होंने बुरा मना लिया था और उन्होंने शदीद तनकीद भी की थी कि कैप्टन सफदर ने कायद की मज़ार की बेहुरमती की है। वोट को इज्जत दो का नारा लगाकर बेहुरमती की है और सख्त ज़ुबान भी उन्होंने इस्तेमाल की वज़रा ने कि ये ज़र्फ़ से आरी लोग हैं, एहतराम से आरी लोग हैं, इनको पता नहीं कि एहतराम क्या चीज़ होती है, तकद्दुस क्या चीज़ होती है। कैप्टन सफदर को फौरी तौर पर मज़ार कायद पर जाकर माफ़ी मांगनी चाहिए। ये तनकीदी बयानात उनके शुरू हो गए थे। उसके बाद जलसा हुआ फिर रात को पीडीएम का कराची में कारसाज पे, और जिसमें मरीम नवाज़ ने भी खिताब किया, बिलावल भुट्टो जरदारी, मौलाना फजल रहमान, महमूद खान अचकजई, सरदार अख्तर मेंगल और दीगर जो मरकज़ी कायदीन हैं पीडीएम के, तमाम जमातों के जो रहनुमा हैं या सरबराहान हैं, उन्होंने अपने खिताबात भी किए। मरीम नवाज़ ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया, हुकूमत पर शदीद तनकीद की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो 2 दिन पहले तकरीर की थी, नवाज शरीफ की तकरीर के जवाब में जो सख्त तनकीद की थी, गुस्से में थे प्राइम मिनिस्टर, उसका जवाब मरीम नवाज़ के भी बारे में कहा था कि ये जो मरीम नवाज़ है ये बेटी है नवाज शरीफ की, लेकिन ये नानी है। तो ये तंज भी किया था उन पर, उसका भी मरीम नवाज़ ने जवाब दिया। और जिस अंदाज में जिस शाइस्तगी से जवाब दिया है मरीम नवाज़ ने, वो सुनने जैसा है। मैं तो सुन के बड़ा महज़ूज़ हो रहा था कि प्राइम मिनिस्टर मुल्क का किस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा है, और वो भी अपने टाइगर्स फोर्स के बच्चों को, नौजवानों को सामने बिठाकर उनसे मुखातिब होकर उन्हें तकरीर कर रहा है। और ज़ुबान जो है वो नाज़िबा अल्फाज से भरी हुई है। पूरी तकरीर जो है कि मैं प्रोग्राम इस पे कर चुका हूँ कि कौन कौन से अल्फाज प्राइम मिनिस्टर ने इस्तेमाल किए थे। तो मरीम नवाज़ ने उसका जवाब जिस शाइस्तगी से दिया है वज़ीर आज़म को आईना एक दिखाया है कि भैया इस तरह नहीं होता। प्रेशर हो तो प्रेशर को हैंडल किस तरह करना चाहिए, प्रेशर से किस तरह निकलना चाहिए, और आपको ये तरीका नहीं आता तो किसी से सीख लें। कि 2014 में जिस तरह आप 126 दिन का धरना देकर बैठे हुए थे पार्लियामेंट हाउस के बाहर और प्राइम मिनिस्टर हाउस की पर हमले कर रहे थे, तो उस वक़्त नवाज शरीफ ने आपका नाम तक नहीं लिया था और नवाज शरीफ आपका नाम लेंगे भी नहीं। ये इस तरह की बातें की, बहुत ताने दिए और बहुत शाइस्तगी के साथ ये मरीम नवाज़ की तकरीर थी। मैंने बाकी भी तकारीर सुनी, लेकिन जो ये प्राइम मिनिस्टर को जवाब दिया है मरीम नवाज़ ने, वो कमाल का अंदाज उन्होंने रखा है कि मेरी तरबियत ये नहीं है, आपकी तरबियत हो तो हो, मेरी ये नहीं है। मेरी तरबियत तो मैंने ये देखी है कि मैं जब घर में दाखिल होती हूँ या कमरे में दाखिल होती हूँ तो मेरे वालिद खड़े हो जाते हैं मेरे एहतराम में। तो मैंने तो ये देखा है, ये माहौल देखा है। तो आप मुलाजिम रहे हैं और अब भी आप मुलाजिम हैं, अवाम के टैक्स के पैसों से लाखों रुपए तनख्वाह ले रहे हैं, लेकिन आप मुखातब होते हैं तो अवाम से मुखातब नहीं होते। आप या तो मुखातब होते हैं नवाज शरीफ को, या मुखातब होते हैं अपोजिशन को, या मुखातब होते हैं मरीम नवाज़ को, या मुखातब होते हैं अपने सिलेक्टर्स को जो आपको लाए हैं।
تو یہ سخت ایک زبردست قسم کا جواب تھا۔ اس کے بعد ہوا یہ کہ پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے تھانے میں جا کر درخواست دے دی کہ کیپٹن صفدر نے مزار قائد کی بے حرمتی کی ہے، اور کیپٹن صفدر کے خلاف پھر پی ٹی آئی رہنماؤں کی درخواست پر قائد اعظم مزار پروٹیکشن ایکٹ کی جو شق 6، 8 اور 10 کے تحت پرچہ دائر کر دیا گیا ہے، ایف آئی آر دائر کر دی گئی ہے۔ اس کے بعد پھر ایک ہوٹل سے جہاں پہ ٹھہرے ہوئے تھے کیپٹن صفدر، وہاں سے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پھر مریم نواز نے ٹویٹ کیا کہ پولیس نے کمرے کا دروازہ توڑ کر کیپٹن صفدر کو جو ہے میرے ہسبینڈ کو گرفتار کر لیا ہے، اور پولیس ان کو تھانے لے گئی ہے۔ سندھ میں یہ کیس ہوا ہے، یقیناً سندھ گورنمنٹ پولیس جو ہے سندھ گورنمنٹ کے ماتحت ہے، اور یہ سمجھ سے تو ویسے بالا تر ہے کہ سندھ گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی ہے اور پیپلز پارٹی پی ڈی ایم میں ہے، تو یہ کیسے پرچہ ہوا پی ٹی آئی کے رہنماؤں؟ یا تو ہوتا کے پی کے میں یا پنجاب میں تو بات سمجھ میں آتی، یا اسلام آباد میں ہوتا تو بات سمجھ میں آتی کہ پی ٹی آئی کی حکومتیں ہیں مرکز میں، کے پی میں، یا بلوچستان تو نہیں، اب یا پنجاب میں، تو بلوچستان میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن سندھ میں تو بالکل ایک ایکسکلوسیو حکومت ہے پیپلز پارٹی کی، جس میں پی ٹی آئی کے لوگ یا ایم کیو ایم کے لوگ جو ہے اس کے پارٹنر نہیں ہیں، اس کے الائی نہیں ہیں، اتحادی نہیں ہے، یا تو اتحادی ہوتا، ہاں گورنر پی ٹی آئی کا ہے، لیکن پولیس تو سندھ حکومت کے ماتحت ہے۔ تو یہ ایف آئی آر پولیس کے لیے، سندھ حکومت کے لیے، پیپلز پارٹی کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان ہوگا کہ کہیں پیپلز پارٹی کو نوٹس میں دیے بغیر کیسے یہ کیس ایف آئی آر ہو سکتی ہے۔ اور دوسرا یہ کہ یہ کس نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ نعرہ لگانا بے حرمتی کے زمرے میں آتا ہے، تقدس پامال کرنے کے زمرے میں آتا ہے؟ مسجدوں میں نعرے لگتے ہیں تو کیا مسجدوں کا احترام، مسجدوں کا تقدس پامال ہوتا ہے؟ کیا بے حرمتی ہوتی ہے؟ مسجدوں میں جلسے بھی ہوتے ہیں جس میں سیاست پہ بھی بات ہوتی ہے، نعرے بھی لگتے ہیں، تو وہاں پہ تو کوئی ایسا سین ہمیں بے حرمتی کا الزام ہمیں نظر آج تک نہیں آیا۔ لیکن کیونکہ پی ٹی آئی نے پرچہ بنانا تھا، پرچہ دائر کرنا تھا، ایف آئی آر کرنی تھی، کیس داخل کرنا تھا، یہ بھی ہو سکتا ہے ایسا ہی سین بنے جس طرح لاہور میں انہوں نے بغاوت کا کیس داخل کیا تھا کیپٹن صفدر پہ، پہلے بھی اس کے لاہور کے کیس سے ہٹ کے بھی ایک جو ہے کیس داخل ہوا تھا پنجاب میں۔ اب یہ بہرحال کیپٹن صفدر ایگریسو جا رہے ہوتے ہیں۔ کیپٹن صفدر کی قومی اسمبلی میں جو سخت تقاریر تھی، میں وہ دہرا بھی نہیں سکتا، اتنی سخت تقاریر ان کی رہی ہیں، اور نون لیگ میں کوئی رکن ایسا نہیں تھا جو گزشتہ دور میں، نون لیگ کے دور میں، کیپٹن صفدر جیسی کوئی سخت تقریر کرے یا کرتا ہو یا سخت تنقید کرتا ہو۔ ایسے ایسے مطالبات ان کے سامنے آتے تھے کہ باقی ممبران بھی سوچنے پر مجبور ہوتے تھے کہ یہ سب کیپٹن صفدر کتنا سخت بول رہے ہوتے ہیں۔ تو کیپٹن صفدر ظاہر ہے ٹارگٹ پہ ہیں، اپنے اقدامات اور اپنے جذبات اور اپنے سخت موقف کی وجہ سے بھی، اور نواز شریف کا داماد ہونے کی وجہ سے بھی، مریم نواز کا شوہر ہونے کی وجہ سے بھی کیپٹن صفدر ٹارگٹ پہ ہوتے ہیں۔ تو کیپٹن صفدر نے گزشتہ روز نعرے لگوائے تو اس کا بھی کیس داخل کر کے ان کو گرفتار کر دیا گیا ہے۔ لیکن یہ تو ڈیسائیڈ عدالت نے کرنا ہے، کیس ہو گیا ہے، ظاہر معاملہ عدالت میں جائے گا۔ اب عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ نعرہ لگانا بے حرمتی، تو ظاہر ہے اس کا تو کیس بن سکتا ہے کہ اگر بے حرمتی ہو، لیکن نعرہ لگانا بے حرمتی کے زمرے میں آتا ہے، یہ فیصلہ عدالت نے ہی بہرحال کرنا ہے۔ تو لیکن پیپلز پارٹی کے لیے بھی سوالیہ نشان ہے کہ پیپلز پارٹی نے اس میں پیپلز پارٹی کو اعتماد میں لیا گیا، نہیں لیا گیا۔ پولیس نے وزیر اعلیٰ کو، آئی جی سندھ کو
اعتماد میں لینے کے بعد یہ ایف آئی آر کی گئی ہے اور گرفتاری ان کو اعتماد میں لے کر کی گئی ہے، تو یہ بھی پی ڈی ایم کی جماعتوں کے درمیان ایک دراڑ سی پیدا ہونے کا سبب بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری کے درمیان بھی ملاقات ہوئی تھی گزشتہ روز، اور اس میں بھی پی ڈی ایم کی تحریک کے حوالے سے اور آئندہ کی حکمت عملی کے حوالے سے تفصیلی مشاورت کی گئی ہے۔ اس حوالے سے باقی جو بھی اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آئے ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔